नस्तूरा राहिब कौन था? क्या आपने कभी सोचा है कि एक ईसाई राहिब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की हकीकत को कैसे पहचाना? इस तारीखी मुलाकात ने दुनिया के मुस्तकबिल को हिला कर रख दिया। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि नस्तूरा राहिब की पेशगोई क्या थी और ये वाक़या किस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत को साबित करता है, तो इस वीडियो में जानिए इस तारीख साज वाक़े का राज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा वक्त भी आया जब न कुरान नाजिल हुआ था, न मदीना ने अंसार की बैत सुनी थी, न बदर के मैदान में कोई परचम बुलंद हुआ था और न ही इक़रा की सदाएं कायनात में गूंजी थीं। ऐसे ही एक खामोश और गैर मारूफ लम्हे में एक ईसाई राहिब ने एक अजनबी बच्चे को देखा और तारीख के सबसे अहम जुमलों में से एक कहा, यही है वो आखिरी नबी जिसकी आमद की पेशगोइयां तौरात और इंजील में लिखी जा चुकी हैं। यही है वो जिसका इंतजार कौमों ने नस्लों तक किया है। ये बात किसने कही? कौन था वो शख्स जिसने नबूवत के ऐलान से बरसों पहले ऐसी पहचान कर ली जो अहले मक्का के बड़े बड़े सरदार ना कर सके? उस राहिब का नाम क्या था? नस्तूरा, एक ईसाई आलिम जो बज़ाहिर एक वीरान खानकाह में गोशा नशीन था, मगर उसकी नजर वो कुछ देख रही थी जो आंखों से नहीं दिल के नूर से देखा जाता है। ये वो लम्हा था जब सच्चाई ने पहली बार खामोशी से सर उठाया, जब एक गैर मुस्लिम की जबान से हक अदा हुआ, जब वही से पहले वही का इशारा मिला। सवाल यह है कि नस्तूरा ने आखिर क्या देखा? क्या वो किसी इल्हामी इल्म का हामिल था? क्या ये सब महज एक इत्तफाक था या कुदरत का मंसूबा? और सबसे अहम सवाल, उस बच्चे ने जिसे बाद में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम से जाना गया, उस वक्त ऐसा क्या था जिससे राहिब चौंक उठा? ये वाक़या सिर्फ एक तारीखी किस्सा नहीं, बल्कि ये उस अजीम हकीकत की झलक है जिसे सदियां संभालती आई है। आज हम उसी लम्हे की गहराई में जाएंगे जहां काफिले की छांव में एक कम उम्र बच्चा, एक राहिब और सदियों पुरानी पेशगोइयां आपस में मिलती हैं, जहां सहराओं की खामोशी में एक हकीकत बोल पड़ती है। ये कहानी उस लम्हे की है जब ईमान ने लिबास नबूवत को अभी पहना नहीं था, मगर कुछ दिलों ने उसे पहचान लिया था। चलिए आइए उस सफर पर चलते हैं जहां वक्त थम जाता है और मुकद्दर की तहरीरें ज़बान पर आ जाती हैं। नाज़रीन, नस्तूरा एक ईसाई राहिब था, एक ऐसा शख्स जो ज़ाहिरी दुनिया से कट चुका था मगर बातिनी इल्म और रूहानी सच्चाई से जुड़ा हुआ था। उसका क़याम शाम के कदीम और तारीखी शहर बुसरा के करीब वाक़े एक खानकाह में था। बुसरा उस वक्त रोमन सल्तनत का एक अहम मकाम था, जहाँ मसीही उलमा, राहिब और मुबल्लिगीन क़याम पजीर होते, जहाँ दीन मसीही की तालीम पर गहरी तहकीक और बहसें जारी रहती। नस्तूरा का शुमार भी ऐसे ही उलमाए दीन में होता था जिन्होंने अपनी जवानी, अपनी जिंदगी और अपनी तमाम तर तवानाइयाँ खुदाई इल्म की तलाश में सर्फ की। नस्तूरा का ताल्लुक नस्तूरी फ़िरक़े से था, जो इब्तिदाई ईसाइयत का एक अहम मगर बाद अज़ां मुतनाज़ फ़िरक़ा था। नस्तूरी अक़ीदा रखने वाले लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा नहीं मानते थे, बल्कि एक जलीलुल क़द्र नबी और खुदा का बरगज़ीदा बंदा तस्लीम करते थे। वो तस्लीस के तसव्वुर के सख्त नाक़िद थे और तौहीद पर जोर देते थे। इसी बुनियाद पर वो कैथोलिक चर्च की नज़र में बिद्दती करार पाए और उन पर अरसा हयात तंग कर दिया गया। यही वो फिक्री पस मंज़र था जिसने नस्तूरा को बाकी राहिबों से अलग शनाख्त दी। उसकी तवज्जो उन निशानियों और पेशगोइयों पर मरकूज थी जो आने वाले आखिरी नबी के मुताल्लिक थीं। नस्तूरा इल्म मार्फत का एक ऐसा चिराग था जो अपनी खानकाह में बैठा सदियों पुरानी सहीफाई तहरीरों की रोशनी में मुस्तकबिल की झलकियां देख रहा था। उसके पास तौरात, ज़बूर और इंजील के कदीम और कमयाब नुस्खे मौजूद थे जो उस ज़माने में आम लोगों की दस्तरस से बाहर थे। वो उन सहीफ़ों का गहरा मुताला करता, उनकी असल ज़बान में मफाहीम तलाश करता और हर उस इशारे को खोजता जो आने वाले नबी की तरफ रहनुमाई करता हो। नस्तूरा के पास सिर्फ इल्म नहीं था बल्कि यकीन भी था कि अल्लाह ताला का आखिरी रसूल अनकरीब ज़ाहिर होने वाला है, और वो उस वक्त को अपनी ज़िंदगी का मकसद समझता था। उसकी ज़िंदगी इबादत, रियाजत, मराक़बे और तहक़ीक़ से इबारत थी। वो हर काफ़िले, हर गुजरने वाले अजनबी, हर नौवारिद चेहरे को उसी नज़र से देखता कि शायद वही वो हस्ती हो जिसका जिक्र उसने तौरात की पेशगोइयों, ज़बूर के नगमों और इंजील की बशारतों में बारहा पढ़ा था। उसके दिल में एक तड़प थी, एक बेकरारी जो एक आशिक को अपने महबूब की आमद से पहले महसूस होती है। तारीख ये बताती है कि नस्तूरा राहिब ने जिंदगी के कई साल अपने गोशे में खामोशी से गुजारे, मगर उसकी आंखों में मुसलसल एक जुस्तजू की चमक मौजूद थी। उसका ईमान था कि आसमानी सहीफे महज मुकद्दस अल्फाज नहीं बल्कि रोशन रास्ते हैं, और वो रास्ता एक ऐसी हस्ती की तरफ जाता है जो तमाम बनी नौ इंसान के लिए हिदायत का चिराग बनेगी।
یہی وجہ تھی کہ وہ صرف علم پر انحصار نہیں کرتا تھا بلکہ اس کے باطن میں بھی ایک نورانی بصیرت بیدار ہو چکی تھی جو اسے سچائی کی خوشبو دور سے سونگھنے کی صلاحیت دیتی تھی۔ نستورہ کوئی عام راہب نہیں تھا، وہ ایک ایسا مرد درویش تھا جسے آسمانی صحیفوں سے اس عظیم رسول کی جھلکیں نظر آتی تھیں جن کی آمد پر تمام انبیاء نے خوشخبری دی تھی۔ اور جب قریش کا ایک تجارتی قافلہ شام کی طرف روانہ ہوا تو نستورہ کو فوراً احساس ہوا کہ اس کی تڑپ کا وقت ختم ہونے والا ہے، اس کا انتظار مکمل ہونے کے قریب ہے، کیونکہ اس قافلے میں ایک 14 سالہ نوجوان تھا، ایک چمکتا چہرہ، پر نور آنکھیں، پرکشش سکون اور ایسی خاموشی جو دلوں کو بے چین کر دے۔ اور جیسے ہی نستورہ کی نظر اس نوجوان پر پڑی، اس نے وہ جملہ کہا جو تاریخ میں ہمیشہ کے لیے امر ہو گیا، یہی ہے وہ جسے میرے رب نے انجیل میں بار بار دکھایا ہے۔ ناظرین، نبوت سے قبل کا مکہ محض ایک شہر نہیں بلکہ ایک روحانی، تہذیبی اور تجارتی مرکز تھا۔ بیت اللہ کی موجودگی نے اسے عرب کے قلب میں ایک ایسا مقام عطا کر دیا تھا جہاں ہر قبیلہ احترام کے ساتھ آتا، طواف کرتا اور اپنے تعلقات کو مضبوط بناتا۔ قریش جو کہ خانہ کعبہ کے متولی تھے، اس مذہبی مرکزیت کو معاشی حکمت عملی میں تبدیل کرنے میں بے مثال مہارت رکھتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ دین کے ساتھ دنیا کو بھی چلانا ہے، اور یہی سبب تھا کہ تجارت کو انہوں نے نہ صرف اپنایا بلکہ اس میں اعلیٰ اخلاقی معیار قائم کر کے باقی قبائل سے ممتاز ہو گئے۔ قریش کے 2 بڑے تجارتی سفر مشہور تھے، ایک سردیوں میں یمن کی جانب اور دوسرا گرمیوں میں شام کی طرف۔ یہ صرف تجارت نہیں تھی بلکہ ایک مکمل سماجی اور تہذیبی مشق تھی۔ سینکڑوں میل کا یہ سفر اونٹوں، قافلوں اور مال و اسباب سے لدے کاروانوں کے ساتھ طے ہوتا، جن میں نوجوان بھی ہوتے، تجربے کار بھی، اور وہ لوگ بھی جو نئی دنیا دیکھنے کے خواب لیے نکلتے۔ ان قافلوں میں ہندوستانی مسالے، حبشہ کا چمڑا، مصر کی کتان، یمنی عطر اور شامی گندم، غرض ہر خطے کا نفع بخش مال شامل ہوتا۔ ایسے ایک ماحول میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نام بطور ایک باوقار، باکردار اور بصیرت افروز تاجرہ نمایاں ہوتا ہے۔ وہ اس زمانے میں بھی ایک کامیاب بزنس وومن تھی جب عورتوں کو عموماً کاروبار سے دور سمجھا جاتا تھا۔ ان کے تجارتی تعلقات شام، یمن اور دیگر عرب علاقوں تک پھیلے ہوئے تھے، لیکن ان کی نظر صرف مال و منافع پر نہیں بلکہ اسے سنبھالنے والے انسان پر بھی ہوتی۔ انہیں ایک ایسے شخص کی تلاش رہتی جو صرف مالدار نہ ہو بلکہ سچا ہو، دیانتدار ہو اور جس کی شخصیت اتنی باوقار ہو کہ ہر سودے میں اعتماد کی جھلک نظر آئے۔ اسی تلاش نے انہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچایا۔ مکہ میں الصادق اور الامین جیسے القاب کسی انسان کو یوں ہی نہیں ملتے تھے، یہ وہ نام تھے جو لوگوں کو ان کے کردار، سچائی اور اعتماد کے باعث دیے جاتے تھے۔ بچپن سے لے کر جوانی تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں کبھی کوئی دھوکہ، جھوٹ یا فریب کا نشان نہ تھا۔ لوگ اپنے قیمتی مال، زیورات، امانتیں اور حتیٰ کہ تنازعات کا حل بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سپرد کرتے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ صرف انصاف کریں گے بلکہ خدا کی رضا کو ہر معاملے میں مقدم رکھیں گے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہرت اور کردار کا مشاہدہ کیا تو اپنے قافلے کا انتظام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سونپ دیا۔ ان کے ساتھ حضرت خدیجہ کے غلام میسرہ بھی روانہ کیے گئے تاکہ سفر کی نگرانی بھی ہو اور مکمل رپورٹ بھی مل جائے۔ یہ سفر معمولی تجارتی مشن نہ تھا، یہ وہ قافلہ تھا جس میں ایک عظیم الشان روحانی واقعہ ہونے والا تھا، ایک ایسا لمحہ جو بعد ازاں تاریخ کی کتابوں میں ثبت ہوا اور جس نے ایک عیسائی راہب کو اس بات پر مجبور کر دیا کہ وہ اعلان کرے، یہی ہے وہ آخری نبی جسے ہم کتابوں میں پڑھتے آئے ہیں۔ ناظرین، ادھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تجارتی قافلے کی روانگی کا وقت قریب آیا تو مکہ میں کاروباری سرگرمیاں عروج پر تھیں، لیکن اس قافلے میں خاص بات تھی جو مکہ کی عام تجارتی فضا سے مختلف تھی۔ اس بار قافلے کا انتظام سنبھالا تھا محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جو اپنی سچائی، دیانت اور بلند اخلاق کی وجہ سے اہل مکہ میں الصادق اور الامین کے لقب سے پہچانے جاتے تھے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا نمائندہ مقرر کیا تو یہ فیصلہ صرف تجارتی اعتماد کا مظہر نہ تھا بلکہ تاریخ کے ایک عظیم باب کا آغاز بھی تھا۔ قافلے کے ساتھ میسرہ نامی غلام بھی تھا جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے انتہائی قابل اعتماد کارکنوں میں شمار ہوتا تھا۔ اس کی ذمہ داری تھی کہ وہ قافلے کی کارکردگی، لین دین اور خاص طور پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار کا بغور مشاہدہ کرے۔ لیکن یہ مشاہدہ صرف تجارتی سطح پر نہ رہا، یہ ایک روحانی، اخلاقی اور اندرونی انقلاب کی جھلکیاں دیکھنے کا موقع بن گیا۔ جوں جوں قافلہ مکہ سے دور ہوتا گیا، راستے کی مشکلات، موسم کی شدت اور سفر کی صعوبتیں بڑھتی گئیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی ہر لمحے قافلے کے لیے باعث سکون بنی رہی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ صرف اپنے فرائض بخوبی انجام دیتے بلکہ اپنے ساتھیوں کے لیے سہارا بھی بنتے۔
اگر کوئی بیمار ہو جاتا تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس کی تیمارداری فرماتے، اگر کوئی پیچھے رہ جاتا تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس کا انتظار کرتے۔ میسرہ نے بارہا یہ منظر دیکھا کہ جب لوگ تھک جاتے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں دلاسا دیتے، خود ان کا بوجھ اٹھا لیتے اور ہر قدم پر احسان کے بجائے عاجزی کا مظاہرہ کرتے۔ میسرہ نے ایک اور غیر معمولی بات بھی دیکھی۔ وہ بیان کرتا ہے کہ بعض اوقات جب دھوپ بہت شدت کی ہوتی تو ایسا محسوس ہوتا جیسے کوئی سایہ دار بادل یا فرشتے آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر سایہ کر رہے ہوں۔ یہ کوئی عام نظارہ نہ تھا، ایک عام غلام کے مشاہدے نے مستقبل کی نبوت کی جھلک محسوس کی۔ اس کے دل میں اس شخصیت کی عظمت نقش ہوتی گئی۔ قافلے کے راستے میں کئی علاقے، قبائل اور چھوٹے بڑے بازار آئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچائی، لین دین میں دیانتداری، گفتار کی نرمی نے وہاں کے لوگوں کو بھی متاثر کیا۔ بعض نے تو حیرت سے پوچھا، یہ نوجوان کون ہے جو خرید و فروخت میں جھگڑا نہیں کرتا، تول میں کمی نہیں کرتا اور بات ایسے کرتا ہے جیسے دل میں اتر جائے۔ یہ سفر صرف تجارتی نہیں رہا، یہ کردار کی روشنی تھی جو اندھیروں میں سفر کر رہی تھی، اور یہ روشنی بڑھتی جا رہی تھی، یہاں تک کہ قافلہ بصرہ کے نزدیک ایک ایسے مقام پر پہنچا جہاں سالوں سے ایک عیسائی راہب نستورہ انجیل کی پرانی پیشگوئیوں کو لیے ایک دن کے لیے منتظر تھا، جب وہ اپنی آنکھوں سے اس چہرے کو دیکھے گا جس کا ذکر وہ اپنی پوری عمر آسمانی کتابوں میں پڑھتا آیا تھا۔ وہ لمحہ قریب آ چکا تھا جب کتابوں کی تحریریں حقیقت بننے والی تھیں، اور ایک راہب، ایک غلام اور ایک نبی سب اپنی اپنی جگہ تاریخ کا دائمی حصہ بننے والے تھے۔ جب قریش کا تجارتی قافلہ شام کی تاریخی شہر بصرہ کے نزدیک پہنچا تو یہ ایک عام قیام نہ تھا۔ بصرہ اس وقت سلطنت روم کا ایک اہم تجارتی اور مذہبی مرکز تھا، جہاں مختلف قوموں، مذاہب اور قافلوں کا روز آنا جانا لگا رہتا۔ رومی طرز تعمیر کی عمارتیں، عیسائی خانقاہیں اور صدیوں پرانی گلیاں، بصرہ کا ماحول روحانی اور علمی کشش سے بھرپور تھا، لیکن ان سب میں خانقاہ ایسی بھی تھی جو دنیا سے کٹی ہوئی تھی اور جس کا مکین برسوں سے کسی آنے والے کا منتظر تھا۔ یہی وہ خانقاہ تھی جہاں نستورہ راہب عبادت و ریاضت میں مصروف رہتا تھا۔ اس کا دل کتابوں میں چھپی ہوئی پیشگوئیوں سے لبریز تھا۔ وہ ایک ایسے نبی کی آمد کا منتظر تھا جس کی صفات وہ بار بار انجیل کے پرانے نسخوں میں پڑھ چکا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس نبی کا ظہور عرب کی سرزمین سے ہوگا اور وہ ایک دن یہاں سے گزرے گا۔ یہی وجہ تھی کہ نستورہ قافلوں کی آمد پر اکثر اپنی خانقاہ کی کھڑکی سے جھانکتا، اجنبیوں کے چہروں میں اس نور کو تلاش کرتا جس کی روشنی کتابوں نے بیان کی تھی۔ اس دن جب قریشی قافلہ بصرہ میں داخل ہوا، نستورہ کی آنکھوں نے وہ منظر دیکھا جو اس کے دل کی دھڑکن کو روک دینے والا تھا۔ ایک نوجوان، خاموش، متوازن اور پرجمال چہرہ۔ اس کے چہرے پر ایک ایسا نور جھلک رہا تھا جو عام انسانوں میں نہیں پایا جاتا۔ نستورہ ٹھٹک کر رہ گیا۔ اس نے کھڑکی سے نظریں ہٹائیں، دل تھاما اور تیزی سے نیچے آیا۔ وہ قافلے کے قریب پہنچا مگر براہ راست کسی سے کچھ نہ کہا۔ اس نے قافلے کا بغور مشاہدہ کیا، ایک ایک چہرے کو دیکھا، لیکن اس کی توجہ صرف ایک پر مرکوز رہی، محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ نستورہ کا پہلا مشاہدہ نہ تھا، مگر یہ لمحہ اس کی زندگی کا فیصلہ کن موڑ بننے والا تھا۔ اس نے قافلے کے افراد کو خوش اخلاقی سے خوش آمدید کہا اور انہیں دعوت دی کہ وہ اس کی خانقاہ میں آ کر قیام کریں۔ یہ نستورہ کی روایت کے خلاف تھا۔ وہ عام طور پر قافلوں سے الگ تھلگ رہتا تھا، لیکن اس بار کچھ اور تھا، کوئی گہرا راز، کوئی خاص لمحہ جو اس کے دل کو بے چین کر رہا تھا۔ قافلے کے لوگ نستورہ کی مہمان نوازی سے حیران تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ راہب قافلوں سے زیادہ میل جول نہیں رکھتا، مگر اس دن اس کی گرم جوشی، عاجزی اور خوش اخلاقی میں کچھ ایسا تھا کہ سب اس کی دعوت قبول کرنے پر آمادہ ہو گئے۔ نستورہ کی نگاہ بار بار اس نوجوان پر جا ٹھہرتی جو سب سے الگ، خاموش مگر باوقار انداز میں کھڑا تھا۔ یہ صرف ایک مہمان نوازی کا لمحہ نہ تھا، یہ ایک صدیوں پرانی پیشگوئی کے ظہور کا ابتدائی اشارہ تھا۔ نستورہ جان چکا تھا وہ چہرہ جس کی تلاش میں اس نے اپنی پوری زندگی گزار دی، آخر کار اس کی نگاہوں کے سامنے ہے۔ جب نستورہ نے قافلے کی آمد پر اپنے حیران کن مشاہدات کے بعد قافلے والوں کو خانقاہ میں مدعو کیا تو اس کی دل کی دھڑکن تیز ہو چکی تھی۔ اس کی نظریں بار بار اس نوجوان پر جا ٹھہرتی تھیں جو پورے قافلے میں سب سے مختلف تھا۔ وہ کسی خاص چمک اور سکون سے بھرپور چہرہ تھا جس کے اندر ایک راز چھپا تھا۔ نستورہ کو امید تھی کہ وہ جو علامتیں اپنی کتابوں میں پڑھ چکا تھا وہ اس شخص میں ضرور نظر آئیں گی۔ خانقاہ میں پہنچتے ہی نستورہ نے ایک سوال کیا، سب آ گئے؟ یہ سوال ایک سادہ سی بات لگ سکتی ہے، مگر اس میں اس کی بے چینی اور گہری دلچسپی چھپی ہوئی تھی۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ وہ شخص جس کا وہ برسوں سے منتظر تھا آیا ہے یا نہیں۔ اس سوال کا مقصد اس کی دل کی کھوج اور پرانی پیشگوئیوں کا ایک اور قدم تھا۔ جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانقاہ کے دروازے میں داخل ہوئے، نستورہ کی نظریں اس نوجوان پر مرکوز ہو گئیں۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا چہرہ، اس کی شخصیت اور آپ کا سراپا اسے فوراً پہچاننے کی علامت بن گئے۔
नस्तूरा की नजरें आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे पर टिक गईं। वो जान चुका था कि यही वो शख्स है जिसका जिक्र किताबों में था और यही वो नबी आखिरुज़्ज़मां हैं जिनकी आमद का इंतजार सदियों से किया जा रहा है। नस्तूरा की निगाहों में एक सुकून था, मगर अंदर की शदीद जज्बाती कैफियत उसकी आंखों से झलक रही थी। उसने फौरन अपनी आंखों को झपक कर फिर से मुशाहिदा किया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चेहरे की गहराई में मौजूद एक खास अलामत को देखा, वो मोहर नबूवत। नस्तूरा ने जो अलामत अपनी किताबों में पढ़ रखी थी वो आज हकीकी तौर पर उसके सामने थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कांधे के नीचे एक छोटा सा निशान था जो आपके नबी होने की वाज़ेह अलामत था, मोहर नबूवत। ये वो निशान था जिसका जिक्र एक गैबी पेशगोई में किया गया था। नस्तूरा की नजरें उसी मुकाम पर मरकूज हो गईं और उसकी आंखों में खास किस्म की चमक उतर आई। चंद लम्हों के लिए नस्तूरा खामोश हो गया। उसकी आंखों में एक अजीब सी हैरत थी और दिल में एक गहरी खुशी। उसने अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई को पहचान लिया था। इस मुलाकात ने न सिर्फ उसकी पेशगोइयों को सच साबित किया बल्कि उसके दिल में एक नई रोशनी डाल दी थी। नस्तूरा को वो शख्स मिल गया था जिसके बारे में वो अपनी सारी जिंदगी पढ़ता आया था। अपने जज्बात को कंट्रोल करते हुए नस्तूरा ने धीरे से कहा, तुम वही हो जिसका परसों मैंने इंतजार किया था, वो नबी आखिरुज़्ज़मां जिसका जिक्र तुम्हारी किताबों में भी था और हमारे यहाँ भी है। ये वो लम्हा था जब नस्तूरा ने अपने दिल की आवाज़ सुनी और उसकी गवाही देने का इरादा किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का नूर, आपकी सच्चाई और मोहर नबूवत ने उसकी तमाम शक व शुबात को मिटाते हुए उसे कामिल यकीन में बदल दिया। नाज़रीन, जब नस्तूरा ने अपनी आंखों के सामने मोहर नबूवत की निशानी देख ली तो उसका दिल एक संगीन हकीकत से गवाह हो गया। उसके जहन में एक सवाल था, क्या वो शख्स बाकी वही है जिसका हम सब इंतजार कर रहे हैं? मगर जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में वो तमाम अलामात और रूहानी जलाल उसे नजर आया तो उसका दिल यकीन से भर गया। नस्तूरा ने गुलाम मैसरा से गुफ्तगू शुरू की जो काफिले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा सफर कर रहा था। उसने मैसरा से कहा, यह बच्चा नबी बनेगा जिसका जिक्र हमने अपनी किताबों में पढ़ा है। ये अल्फाज नस्तूरा की पेशगोई को वाज़ेह करते थे। उसने अपनी जिंदगी में पहली बार किसी इंसान में वो तमाम सिफात देखी जो एक नबी में होनी चाहिए थी, सदाकत, अमानत, अखलाक और एक खास नूरानी जलाल। लेकिन नस्तूरा की पेशगोई सिर्फ एक खुशी का पैगाम नहीं थी, उसने मैसरा को एक संगीन हकीकत से भी आगाह किया। वो ये था कि नबी आखिरुज़्ज़मां की आमद के साथ ही एक नई तहरीक का आगाज होने वाला था और वो ये वक्त था जब बहुत से खतरात भी सर उठा सकते थे। नस्तूरा ने मैसरा से कहा, यहूदी उलमा जिन्हें इस नबूवत का पता चल चुका है वो इसके मुखालिफ होंगे। वो तुम्हारे नबी की मुखालफत करेंगे और उसका रास्ता रोकने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। तुम्हें इनके बारे में होशियार रहना होगा क्योंकि इनकी ताकत और असर रसूख बहुत ज्यादा है। नस्तूरा की ये तंबी एक पेशगोई से ज्यादा एक वार्निंग बन चुकी थी। वो जानता था कि ये नबी आखिरी नबी हैं और इनके आने से मौजूदा मजहबी और सियासी निज़ाम में जलजला आना था। उस वक्त तक वो जान चुका था कि जिस शख्स से उसने मुलाकात की थी वो ना सिर्फ अपनी कौम बल्कि पूरे आलम इंसानियत के लिए एक नया पैगाम लेकर आया है। ये बातें मैसरा के दिल पर एक खास असर डाल गईं। उसे अंदाजा हो चुका था कि जो अजमत और अहमियत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुड़ी हुई थी वो सिर्फ एक नबी की शख्सियत का नहीं बल्कि एक आलमी इनकलाब का पेश खैमा थी। नस्तूरा की पेशगोई और तंबी दोनों ने मैसरा को इस हकीकत से आगाह किया कि इस सफर सिर्फ तिजारती नहीं बल्कि एक नए दौर का आगाज था। जब तिजारती काफिला शाम से वापस मक्का की तरफ रवाना हुआ तो रास्ते की हर दुश्वारी और तकलीफ के बावजूद इस सफर की अहमियत में इजाफा होता चला गया। काफिले का हर शख्स जान चुका था कि इस सफर के दौरान वो एक ऐसे शख्स के साथ चल रहा है जिसकी तकदीर में सिर्फ दुनिया नहीं बल्कि पूरे आलम की हिदायत शामिल थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत की सादगी, अखलाक और अज़्म ने हर फर्द को मुतासिर किया था और उनकी मौजूदगी ने काफिले के हर लम्हे को सुकून, इत्मीनान और बरकत से भर दिया था। इस सफर के दौरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने न सिर्फ तिजारत के कामों को बखूबी अंजाम दिया बल्कि काफिले के लोगों के साथ हुस्न सलूक और नर्म गुफ्तारी से पेश आकर अपने अखलाक की एक नई मिसाल कायम की। मैसरा जो इस सफर के दौरान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था, वापसी पर जो कुछ भी उसने देखा उसने उसे अपने दिलो दिमाग में महफूज कर लिया था। बुसरा में नस्तूरा से मुलाकात और उसकी गवाही के बाद मैसरा के दिल में एक नया शऊर पैदा हो गया था और वो जान चुका था कि ये शख्स जो उसके साथ सफर कर रहा है वो आखिरी नबी हैं जिनका जिक्र किताबों में था। उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में ऐसी सिफात देखी जो किसी आम इंसान में नहीं हो सकती थी। मैसरा ने खुद भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गुजारे गए वक्त को एक मुकद्दस और रूहानी तजुर्बा महसूस किया। मक्का वापस पहुंचते ही मैसरा ने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के सामने सब कुछ बयान किया। उसने कहा, हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ये वो शख्स हैं जिनका जिक्र हमें किताबों में मिलता है। नस्तूरा राहिब ने भी इनकी पहचान की थी और कहा था ये बच्चा नबी बनेगा।
मैसरा ने हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत में वो तमाम खुसूसियात मौजूद थीं जो किसी नबी में होनी चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक, सदाकत और आसमानी नूर ने नस्तूरा जैसे बड़े आलम को भी हैरान कुन तौर पर तस्दीक करने पर मजबूर कर दिया था। मैसरा ने यह भी बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मासूमियत और सच्चाई में ऐसी रोशनी थी जिसे वो अपनी जिंदगी के सबसे बेहतरीन तजुर्बात में शुमार करता है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने जब मैसरा से ये सब सुना तो उनके दिल में एक अजीब सा सुकून और इत्मीनान पैदा हुआ। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने हमेशा ही हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई और बुलंद अखलाक का अमीक अंदाज में मुशाहदा किया था, लेकिन अब नस्तूरा की गवाही ने उनके दिल में एक नया यकीन पैदा कर दिया था। हज़रत खदीजा जानती थीं कि ये वो शख्स है जिसे अल्लाह ताला ने आखिरुज़्ज़मा की नबूवत के लिए मुंतखब किया है। उसके बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने दिल में फैसला किया कि अब वक्त आ चुका है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई के लिए मज़ीद कदम उठाए जाएं और वो खुद इस बात को यकीनी बनाएं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकदीर के नए रास्ते पर चलने में किसी किस्म की रुकावट न आए। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा की ये फैसला कुन सोच और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके रिश्ते की गहरी बुनियाद ही थी जो आगे चलकर एक अजीम मकसद की तकमील का आगाज बनने वाली थी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के दिल में एक नई उम्मीद और यकीन था कि अब अल्लाह का पैगाम दुनिया तक पहुंचने का वक्त आ चुका है। नाज़रीन, ये था वो तारीखी वाक़या नस्तूरा और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात का। अब इस वाक़े की तारीखी हैसियत के मुताल्लिक भी आपको बताते चलें। अगर इस वाक़े की तारीखी हैसियत और दीनी एतबार पर नज़र डाली जाए तो ये वाज़ेह होती है ये वाक़या मुतादिद मुस्तनद कुतुब में मौजूद है और उसे मौरख़ीन ने मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया है। इब्न इसाक ने अपने मशहूर किताब सीरत इब्न इसाक में सफ़र और नस्तूरा राहिब की मुलाकात को तफसील से बयान किया है। इस तरह तिबरी ने अपनी तारीख़ तिबरी में भी इस वाक़े का जिक्र किया है जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत की पेशगोई और नस्तूरा के रद्द अमल को मुस्तनद तौर पर जिक्र किया गया है। इब्न हशाम ने भी अपनी सीरत में इस वाक़े की तशहीर की है और उसको अहमियत दी है क्योंकि ये वाक़या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के लिए एक बड़ी अलामत था। ये तारीख़ी रिवायत हमें इस हकीकत की गवाही देती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की अलामात न सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि उस वक्त के गैर मुस्लिमों के लिए भी खुली थीं और ये वाक़या उनकी अहमियत को वाज़ेह करता है। मुहद्दिसीन ने इस वाक़े की सेहत पर कोई शुकूक व शुबात जाहिर नहीं किए क्योंकि इससे मुख्तलिफ रिवायात में इत्तफाक पाया जाता है और ये वाक़या इन रिवायात की रोशनी में दुरुस्त साबित होता है। इब्न कसीर और तिबरी जैसे मुहद्दिसीन ने इस बात को अहमियत दी कि नस्तूरा की पेशगोई न सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के आगाज़ की एक अलामत थी बल्कि ये दरअसल उस दौर के लोगों के लिए एक गैर मामूली पेशगोई थी जो बाद में सच साबित हुई। इसके अलावा ये वाक़या इस बात की गवाही भी देता है कि अल्लाह की मर्जी और हिकमत से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का आगाज़ पहले ही से मुख्तलिफ अक़वाम और मज़ाहिब में दर्ज था और ये इस बात की दलील है कि नबूवत का रास्ता अल्लाह के मंसूबे के मुताबिक तैयार हो चुका था। सीरत निगारों के आरा के मुताबिक ये वाक़या न सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का आयनादार है बल्कि ये उस वक्त की ईसाई दुनिया में होने वाली तवक्कुआत का भी अक्कास है। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आमीन।